काफ़ी देर हो गई है, आज मैं तकरीर तो इतनी लंबी नहीं करूँगा, मैंने सिर्फ एजेंडा देना है और तमाम दोस्तों को ये बावर करवाना है कि आज हमारा ये जो हंगामी इजलास बुलाया गया, ये किस लिए बुलाया गया। और मेरी एक एक चेहरे पे नजर है, अगर मैंने किसी को ध्यान यहाँ पे ना हुआ तो मैं उसको पिन पॉइंट भी करूंगा। सबका ध्यान मेरी तरफ हो और मेरी बातों को आपने गौर से सुनना है। मैं सबसे पहले जो हमारे भाई हैं, मैं उनसे सीखता भी हूं। इंतहाई काबिल इंसान है डॉक्टर चंगेज साहब, इंतहाई जबरदस्त शख्सियत के मालिक हैं। मेरे भाई जिशान साहब ने हमें यहाँ पे ज्वाइन किया है, मेरे भाई इमरान बग्गा साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, और बाकी तकरीबन जो पाशा ग्रुप के ओहदेदारान, बॉडी मेंबरान यहाँ पे बैठे हैं। मैं आपको ये बताऊं, असलम खान साहब की कोई कितनी उम्र होगी इस वक्त डॉक्टर साहब? तकरीबन 70 साल उनकी उम्र है। ऑल पेंशनर लेबर तहरीक के जो रहनुमा हैं, आप उनको जानते हैं नहीं जानते हैं सारे? मुझे भी उनकी कॉल आई है, और कॉल में उन्होंने मुझे ये कहा कि पाशा बारिश से डर तो नहीं जाओगे, घबराओगे तो नहीं? अब मैं उनकी आधी उम्र का हूं, जवान आदमी हूं। एक 70 साल का इंसान जिसने मजदूरों के हकूक के लिए गोलियां खाई हुई हैं, मारे खाई हुई हैं, जेलें काटी हुई हैं, पिशावर में बैठा हुआ है, और आपकी सोच के लिए, और उनकी टीम यहां बैठी हुई है, आपकी सोच के लिए वो वहां से फोन करके कहते हैं बारिश हो, तूफान हो, कोई हो ना हो, असलम खान तुम्हारे साथ 5 तारीख को निकलेगा इंशाअल्लाह ताला। ये बहुत बड़ी बात है। हम जब किसी जनाजे में जाते हैं ना, तो उस जनाजे में जाके हम उससे इबरत सीखते हैं। हम कहते हैं कि हमने चले जाना। इसी तरह अगर हमारे बुजुर्गों को हमारी परवाह है, तमाम इदारों के लोगों को हमारी परवाह है, तो हमें अपनी परवाह नहीं होनी चाहिए। 5 तारीख को मुझे बहुत से लोगों ने कहा, व्हाट्सएप पे मैसेज भेजे कि बारिश है। बारिश अल्लाह की रहमत होती है। अगर 5 तारीख को हम बैठ गए ये सोच के कि यार बारिश है, 15 दिन बाद कर लेते हैं, तो हल्का बंदियों का काम शुरू हो चुका है। कागजात नामजदगी के लिए कागज जमा होना शुरू हो गए हैं। हमारी नस्लों को कोई माफ नहीं करेगा। और मैं इस चीज का कायल नहीं हूं कि 10,000 का मजमा हो, गाने बज रहे हो, तमाल डाल रहा हो तो आप कामयाब होते हैं। हक और सच की आवाज चाहे एक बुलंद करे, चाहे 1000 बुलंद करें, उसका वजन उतना ही होता है। लिहाजा इस चीज से घबराना कि जी फलाने ने इतना एहतजाज कर दिया। चौधरी यासीन साहब आज स्टेज पे खड़ा होके आपको मैं ये मैसेज देना चाहता हूं कि जो एहतजाज आपने अपारा चौक में किया, वो आपने मजदूरों के लिए किया, आपने सीडीए की तकसीम को रोकने के लिए किया। आपने वहां पे जो मैसेज दिया उसके अंदर आपने ये कहा कि मजदूर के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। मेरा उससे कोई इख्तलाफ नहीं है, कोई इख्तलाफ नहीं है। लेकिन हमने बचपन में एक मिसाल सुनी है, आपने भी सुनी होगी। लकड़ियां होती है ना, लकड़ियों का गुल, 20-30 लकड़ियां लो, उसको रस्सी से बांध दो, और बड़े से बड़े तुरम खान को और पहलवान को बुलाओ और कहो कि ये लकड़ियां तोड़ के दिखा। वो जोर लगाएगा, सब कुछ करेगा, वो उसको तोड़ नहीं पाएगा। और उसी लकड़ियों के गुच्छे को खोलो और उसको एक लकड़ी दे दो और कहो कि इसको तोड़ के दिखा, तो क्या होगा कि वो बड़ी आसानी के साथ उसको तोड़ लेगा। तो इससे साबित क्या हुआ कि इत्तेफाक में बरकत है। चौधरी यासीन साहब, आपको अल्लाह ने सीबीए दिया,
ہمارا اس پہ اختلاف ہے، وہ قانونی جنگ ہم لڑتے رہیں گے، لیکن گاڑی کا ہینڈل آپ کے ہاتھ میں ہے، سی بی اے آپ ہیں، کلیکٹو بارگیننگ ایجنٹ۔ میں نے آپ کو 6 روڈ کے پروگرام میں بھی، ڈاکٹر صاحب آپ ادھر خود بیٹھے ہوئے تھے، اسلم خان صاحب موجود تھے، میں سوشل میڈیا پہ جو سی ڈی اے کا مزدور سن رہا ہے، اسلام آباد کے اندر جو باقی ادارے افیکٹڈ ہیں، جس کی نمائندگی میں ایجوکیشن کے بھائی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، پی ڈبلیو ڈی کے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو باقی سن رہے ہیں، پولیس کا ادارہ افیکٹڈ ہے۔ میں نے وہاں پہ بھی یہی بات کہی تھی کہ اسلام آباد کے اندر سب سے بڑا سٹیک ہولڈر سی ڈی اے ہے۔ سی ڈی اے اگر ماں کا کردار ادا کرے تو اس وقت جس طرح اوقاف کے لوگوں پہ شب خون مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پولیس کا آئی ٹی ڈپارٹمنٹ اور ان کا ایڈمن سیکشن وہ افیکٹ ہونے جا رہا ہے اس سے، سی ڈی اے کے 14,000 خاندان افیکٹ ہونے جا رہے ہیں اس سے۔ تو میرے بھائیوں، میں نے اس پروگرام کے اندر اپنی طرف سے جو عامر خان صاحب نے ذکر کیا، میں نے غیر مشروط طور پہ چودھری صاحب کو کہا کہ آپ نہ صرف ہمارے بڑے ہیں، بزرگ ہیں، آپ اس وقت سی بی اے ہیں، اور آپ کے پاس پاکستان ورکر فیڈریشن کا ایک عہدہ بھی ہے۔ آپ کی ذاتی، آپ کا نام، آپ کی ذاتی حیثیت ختم ہو جاتی ہے۔ کلیکٹو بارگیننگ ایجنٹ باپ کا، روحانی باپ کا کردار ادا کرتا ہے، اور سی ڈی اے کی تمام تنظیموں کو آپ ساتھ لے کے چلیں۔ عزت کمال پاشا کے کندھے بھی آپ کے لیے حاضر ہیں، اگر آپ میرے کندھے بھی مانگو گے، میرا خون بھی مانگو گے تو میں وہ بھی دوں گا۔ آپ گاڑی چلاؤ، جوان گھوڑے، ہم لیڈ کریں گے سارے آپ کے ساتھ۔ لیکن کیا ہوا؟ آپ نے الگ احتجاج کیا، ہم الگ کرنے جا رہے ہیں۔ مقصد تو ایک ہی ہے، جب یہی اکٹھے ہو کے کریں گے، ایک جان ہو کے کریں گے، خدا کی قسم کوئی مئو کا لال سی ڈی اے کو تقسیم نہیں کر سکتا اگر ہم ایک جان ہو جائیں۔ آپ ملازمینوں کو یہ سوچنا چاہیے، سی ڈی اے کے وہ ملازم جن کا تعلق سی ڈی اے مزدور یونین سے ہے، وہ ملازم جن کا تعلق سی ڈی اے لیبر یونین سے ہے، ان کو سوچنا چاہیے کہ اگر آپ کا لیڈر آپ کو یہ کہتا ہے کہ 5 تاریخ کے احتجاج میں نہ جاؤ، اور یہ ادارہ تقسیم ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، تو کیا کل وہ لیڈر آپ کے گھر میں آلو پیاز ٹماٹر بھرے گا؟ نہیں۔ کیا وہ لیڈر آپ کے بچے کی بھرتی کا سوچے گا؟ نہیں۔ کیا وہ لیڈر کل آپ کی ماں کی دوائیوں کے پیسے آپ کو دے گا؟ نہیں۔ تو میرے بھائیوں، مجھے کم عقل انسان ہوں، نوجوان ہوں، مجھے تو ایک ہی چیز سمجھ آ رہی ہے کہ سی ڈی اے ختم ہوا تو ہماری کھڑپینچی بھی ختم، ہماری لیڈری بھی ختم، ہماری یونین بھی ختم، آپ کی نوکری بھی ختم، ہسپتال چلا جائے گا، قبرستان چلا جائے گا، بچوں کی بھرتی ختم ہو جائے گی، پلاٹوں کے کوٹے ختم ہو جائیں گے، اسکول چلا جائے گا۔ تو اس مہنگائی کے دور میں، اس بدماشی کے دور میں، جہاں پہ سانس لینا دوبر ہے، وہاں پہ ماں جیسا ادارہ سی ڈی اے، ماں جیسا ادارہ سی ڈی اے جو مرنے کے بعد بھی اکیلا نہیں چھوڑتا، قبر دیتا ہے چیٹ قبرستان میں، جو بیماری میں اکیلا نہیں چھوڑتا، اسپتال میں علاج کرتا ہے، جو مرنے کے بعد بیوہ کا خیال کرتا ہے، آپ کے بچے کو بھرتی کرتا ہے، آپ کو پروموشن دے کے آپ کی جیب کو مضبوط کرتا ہے۔ وہ ہم کس ڈگر پہ چل رہے ہیں چودھری صاحب؟ میرے والد صاحب کے ساتھ آپ نے سیاست کی، امان اللہ خان صاحب آپ نے سیاست کی، خدا کا واسطہ ہے، وہ اگر عزت کمال پاشا کو نیچا کسی نے دکھانا ہے، میں آپ کے جوتے پالش کرنے کو تیار ہوں۔ آؤ 5 تاریخ کو مل کے احتجاج کر کے ادارہ بچاتے ہیں۔ میری ذاتی کوئی حیثیت نہیں ہے، میں کسی ایم این اے، کسی بڑے ایوان، کسی کھڑپینچ کے پاس جاتا ہوں تو میں اپنے پرس سے اپنا جب کارڈ نکالتا ہوں تو اس پہ کیا لکھا ہوتا ہے؟ اس پہ لکھا ہوتا ہے کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی ڈاکٹر صاحب۔
وہ مجھے کہتے ہیں یار یہ CDA کی یونین کا جنرل سیکرٹری ہمارے پاس آ گیا. تو یہ اس ادارے کی دین ہے سب کچھ. یہ عمران بگا صاحب بیٹھے ہیں ایجوکیشن سے, ان کے بھی ذاتی اختلافات ہیں آپس میں, ہو سکتا ہے کہ ہم سے زیادہ ہوں, لیکن آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ نے سارے اختلافات بلا کے سارے ایک جگہ اکٹھے ہو گئے ہو, سب ایک جگہ اکٹھے ہو گئے ہیں. اور میں کچھ پوسٹر سٹیکر دیکھ رہا تھا جس پہ لکھا ہوا تھا جی کہ 5 تاریخ کے احتجاج کا بائیکاٹ کیا جائے. او ظالموں, یہ کیا کرنے جا رہے ہو؟ کسی لیڈر کی مالش میں ہم اتنا آگے چلے جاتے ہیں. عزت کمال پاشا آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے, میں کھڑا ہوں, ایک بندہ آپ میں سے ہاتھ کھڑا کر کے بتائے جس کو میں نے یہ بولا ہو کہ آپ احتجاج میں نہ جاؤ. اور میں نے تو اس احتجاج پہ بات بھی نہیں کی. کیوں نہیں کی؟ کہ وہ آپ کے حق کے لیے تھا, وہ مزدوروں کی بقا کے لیے تھا. لیکن اب 5 تاریخ کو جب ہم احتجاج رکھ رہے ہیں تو یہ احتجاج میری ذاتی حیثیت کے لیے نہیں ہے, کوئی جلسہ نہیں ہے, کوئی الیکشن نہیں ہے, کوئی ووٹ نہیں ہے. یہ احتجاج اس ادارے کی بقا کے لیے ہے. اس احتجاج میں ہم نے پورے اسلام آباد کے لوگوں کو دعوت دی ہے, ایجوکیشن کے لوگوں کو دعوت دی ہے, PWD کے لوگوں کو دعوت دی ہے, اس کے علاوہ SNGPL جتنے ریلوے وابڈا آئسکو سب ہیں, اور آپ کے بالخصوص جو اپوزیشن لیڈرز ہیں. میری انہوں نے مخالفت کی, لیکن میں اس مخالفت کو بالا طاق کر کے میں نے پیپلز پارٹی کے جتنے بڑے رہنما ہیں اسلام آباد کے اندر, میں نے ایک ایک بندے کو لیٹر لکھا ہے. میں نے اپنا قانونی تقاضا پورا کیا ہے, احتراماً جو تقاضا ہوتا ہے میں نے وہ پورا کیا ہے. میں نے چودھری محمد یاسین صاحب کو ان ریٹن دعوت نامہ بھیجا ہے, میں نے امان اللہ خان صاحب کو ان ریٹن دعوت نامہ بھیجا ہے, میں نے ڈوگر صاحب کو ان ریٹن دعوت نامہ دیا ہے, میں نے آفیسر ایسوسی ایشن کو ریٹن دعوت نامہ دیا ہے, میں نے آل آفیسر ایسوسی ایشن کو ریٹن دعوت نامہ دیا ہے. آپ کے جتنے یہاں پہ سٹیک ہولڈرز ہیں اسلام آباد کے, میں نے کوئی بندہ نہیں چھوڑا. اب اگر کوئی نہ آئے, اب اگر کوئی یہ سوچے کہ یار میں اس دڑے میں ہوں, میں اس دڑے میں ہوں, تو میرا خیال ہے کہ وہ نہ صرف اپنے ادارے کے اندر ملازمین کا دشمن ہے, وہ آپ کا بھی ساتھی نہیں ہے. اور آپ جو باڈی میری بیٹھی ہوئی ہے, جس ڈائریکٹریٹ میں ہے, آپ نے 5 تاریخ کو جب ورکر کو نکالنا ہے تو جو ملازم یہ کہے کہ میرا تعلق چودھری یاسین گروپ سے ہے, تو آپ اس کو بتائیں کہ یہ احتجاج پاشا کا نہیں ہے, یہ احتجاج تیرے چولہے کا ہے, یہ احتجاج تیرے بچوں کا ہے, یہ احتجاج تیری نسلوں کا ہے. ان سب کو نکال کے آپ نے لانا ہے. اور جب ہم پریس کلب میں اپنا میسج دیں گے تو انشاءاللہ تعالی وہاں پہ اگلے لائے عمل کا بھی اعلان کریں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم صرف احتجاج کی حد تک محدود رہے. آل پینشنر لیبر تحریک کے جو رہنما ہیں اسلم خان صاحب, وہ 2 سے 3 کالز دے چکے ہیں اس سے پہلے بھی, اور ہزاروں کا مجمع یہاں پہ اکٹھا ہوا تھا. ایک احتجاج میں میں خود ساتھ تھا, اسلام آباد کی ڈیوٹی میری لگائی گئی تھی, وہ بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار ہیں. تو جب مزدور پورے اسلام آباد اور اس گرد و نواح میں پسا ہوا ہے, رگڑے میں ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج پھر آپ سب باڈی ممبران کی موجودگی میں اور اپنی قیادت کی موجودگی میں, میں ایک دل سے خلوص نیت سے آپ کی موجودگی میں اور سوشل میڈیا کے اوپر چودھری یاسین صاحب, امان اللہ خان صاحب, ڈوگر صاحب, اور جو یہاں پہ آفیسرز ہیں, اور جو سب انجینئر ایسوسی ایشن ہے, اس کے علاوہ جتنے سٹیک ہولڈر ہیں, آپ کو پھر دعوت دیتا ہوں, آئیں. ہمارے احتجاج میں پاشا زندہ آباد کا نعرہ نہیں لگے گا, ہمارے احتجاج میں CDA امپلائیز یونین کا زندہ آباد کا نعرہ نہیں لگے گا, ہمارے احتجاج کے اندر
पाशा ग्रुप का गाना या तराना नहीं बजाया जाएगा। हमारे एहतजाज के अंदर एक ही नारा लगाया जाएगा कि सीडीए के मजदूर के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ जिंदाबाद। इस्लामाबाद के अंदर तमाम इदारों के मजदूर का हकूक का तहफ़्फ़ुज़ जिंदाबाद। वो एहतजाज इस्लामाबाद में जितने मुतासरीन हैं वो उनका एहतजाज होगा। हम सिर्फ मेजबानी कर रहे हैं, इससे बढ़ के हमें और उसमें कुछ भी नहीं करना। तो लिहाजा आप सबको दावत देता हूं, दोबारा दावत देता हूं, आओ मिल के सीडीए बचाते हैं। जब इलेक्शन आएगा तोड़ जोड़ भी करेंगे, तोड़ फोड़ भी करेंगे, एक दूसरे को गिराएंगे भी। वो सियासी क्या कहते हैं, वो जमहूरियत का हुस्न है। लेकिन ये टाइम नहीं है भाई, ये टाइम नहीं है मजदूर को तकसीम करने का। मैंने आखिरी दिन तक, यासीन साहब ने एहतजाज किया 28 तारीख को मुझे कुछ पारुओं ने कहा कि आपने नहीं जाना। मैं आखिरी लम्हे तक इंतजार करता रहा कि अगर पाशा ग्रुप को दावतनामा दिया गया, अगर हमें बुलाया गया, तो मेरा वजूद और मेरी अना इतनी बड़ी नहीं है, हम जरूर जाएंगे और मजदूरों की तर्जुमानी करेंगे। आइंदा के अंदर भी कोई लाएमल बनाया जाए। मैं चौधरी साहब आपसे कहूंगा, आपने एहतजाज कर लिया, मैं भी कर लूंगा। आपने कोर्ट में जाके केस भी कर लिया, मैं भी करने जा रहा हूं। ज्वाइंट एक्शन कमेटी बनाते हैं, उस ज्वाइंट एक्शन कमेटी के चेयरमैन आप बन जाएं। हम सब आपके बाजू होंगे, हम सब आपके बाजू होंगे। लेकिन आओ एक बारी नारे से, प्लेटफॉर्म से, अपनी अना से, अपनी सेल्फ जो उनसे है वो रिकग्नाइजेशन से बढ़ के यार इदारे और इस्लामाबाद के अंदर जितने अफेक्टेड लोग हैं उनको बचाते हैं। उसके बाद मुखालफत के लिए और सियासत के लिए सारी जिंदगी पड़ी हुई है। तो मैं इसके साथ ही अब आपको आखिरी 2 मिनट लूंगा और उसके बाद बात को क्लोज करूंगा। अब मुझे ये बताओ, हाथ खड़ा करके, मुनव्वर भाई भी बैठे हुए हैं, सर्दी लग रही है मेरे बड़े भाई को, मैं माजरत चाहता हूं, जरा लंबा हो गया प्रोग्राम। एहतजाज के लिए तैयार हो इंशाअल्लाह? सही तरह, ये आखिरी 2 मिनट है। सब देख रहे हैं आपको मीडिया पे, ये मेरे फोन से चल रहा है, पूरा इस्लामाबाद देख रहा है आपको। तैयार हो इंशाअल्लाह? तो जरा सही नारा लगाना है, सीडीए की तकसीम, इस्लामाबाद के अंदर तमाम इदारों की निजकारी, इस्लामाबाद के अंदर तमाम इदारों की निजकारी, इस्लामाबाद के मजदूरों के हकूक पे शबखून, एजुकेशन को एमसीआई के अंडर करना, पीडब्ल्यूडी को तबाह करना, रेलवे को प्राइवेटाइज करना और बाकी जितने इदारे हैं, वापडा है, उनको तकसीम की तरफ और प्राइवेटाइजेशन की तरफ लेके जाना। मैं एक आखिरी बात करूंगा, क्योंकि हांडी मैंने फीकी पकाई है, नमक थोड़ा डालने दे मुझे आप। ये जो ऐवानों में बैठे हुए हैं ना, ये जिनको हमने कुर्सियों पे बिठाया, ये कोई जहेज में नहीं लाए हुए अपने। ये जितने एमएनएज है ना, ये बड़े बड़े गाड़ियों में फिरते हैं, ये आपके और हमारे पैसे से फिरते हैं। खुदा की कसम, ये ऐवानों में बैठे हुए लोग, अगर सीडीए का मजदूर चाहे, ये सुबह उठें और हम सिर्फ पानी का वाल बंद कर दें, ये अपना पिछवाड़ा नहीं धो सकते। सिर्फ वाल बंद कर दें, बाकी गुफ्तगू इंशाअल्लाह ताला प्रेस क्लब में आपको सुनाऊंगा। बहुत अच्छे, ललकारेंगे इंशाअल्लाह ताला, हर किस्म की कुर्बानी दूंगा। कमाल पाशा सीडीए की तकसीम अदालती ऑर्डिनेंस जिंदा है पाशा, जिंदा है पाशा, मजदूर का पाशा, माली का पाशा, याकूब का पाशा, जिंदा है पाशा। तो मैं मजदूर का भुट्टो, मजदूर का भुट्टो,
जिंदा है, मजदूर का भुट्टो जिंदा है। तो मेरे भाइयों, हर किसी ने हर पहलू पे, अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि 5 तारीख का जो तरतीब होगी मैं आपको वो समझा देता हूं। 5 तारीख को जो हमने तरतीब बनाई है वो यहां से हमने काफले की सूरत में चलना है और हमने कहां तक जाना है, और प्रेस क्लब का जो बार ग्राउंड है वहां पे हमने खड़े होके अपना मैसेज देना है। नारे होंगे, आवाज होगी, स्लोगन्स होंगे। हाजी मकसूद साहब की मैंने जिम्मेदारी लगाई थी, इन्होंने वो प्ले कार्ड्स और वो सारा तरतीब कर लिया है। हमने बड़े मुनज़्ज़म तरीके से वो प्ले कार्ड्स को डिस्प्ले करना है। उस पे मुख्तलिफ अबारतें लिखी हुई हैं, मुख्तलिफ जो उनसे है वो लाइंस लिखी हुई हैं एहतिजाजी, जिसके अंदर एक कलेक्टिव मैसेज जाएगा। हमारे कुछ दोस्त भी आ रहे हैं, जैसे मैंने कहा असलम खान साहब होंगे। तो हमने अपने आप को 5 तारीख को बड़ा मुनज़्ज़म शो करना है। बारिश बरस रही होगी, याद रखना। कोई बात सब छतरियां लेके आओगे? इंशाल्लाह लोगे? इंशाल्लाह छतरियां लेके आनी है। बारिश हो, तूफान हो, आंधी हो, जो 5 तारीख को अपनी रजाई को जफ्फी डालेगा उसको बेरोजगारी जफ्फी डालेगी, उसको बेरोजगारी जफ्फी डालेगी। तो या तो बेरोजगारी को जफ्फी डाल लो, या 5 तारीख की सर्दी बर्दाश्त करके एक स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट करके अपना मैसेज पूरे इस्लामाबाद, पूरे ऐवान और पूरे पाकिस्तान में फैला दो। ये आप पे है, ये आप पे है कि आपको अपने जूतों के ऊपर कीचड़ गंदा लगता है, अपने कपड़े गीले होते हुए तंगी होती है, या आपको सर्दी लगती है, या फिर आपने ये तैयार कर लिया है कि 5 तारीख को ना कोई सर्दी, ना कोई कीचड़, कुछ भी नहीं। एक ही नारा होगा कि सदारती ऑर्डिनेंस ना मंजूर। मैं एक एक चेहरा उस दिन देखूंगा, उस दिन सबसे आगे मैं आऊंगा। और मैंने आपको ये बता दूं कि हमने बारिश को नहीं देखना भाइयों, ये खुदा का वास्ता है। हमने वेस्ट कोट को नहीं देखना, हमने अपना आराम नहीं देखना। बच्चा बीमार है, किसी की ड्यूटी लगाओ कि उसको अस्पताल लेके जाए। 2 घंटे का प्रोटेस्ट है टोटल। यहां से चलेंगे 25-30 मिनट में प्रेस क्लब, और वहां पे 1 घंटे का मैसेज मरकजियत से, और उसके बाद हम वहां से मुंतशिर हो जाएंगे। पूरे अपने अंदर इंतशारी लोगों से बचना है। ऐसे भी होते हैं जो इंतशार फैलाते हैं, उनके ऊपर नजर रखनी है। आपने 5 तारीख को मेरे भाइयों छतरियां लेके, गर्म कपड़े लेके, दस्ताने पहन के, टोपी पहन के, मफलर पहन के आना है। और अपने साथ वर्कर निकालोगे या नहीं निकालोगे? ये जो आखिरी बाकी तो जो दोस्त आएंगे सो आएंगे। 5 तारीख को यह भी पता चलेगा कि बाकी इदारों के जो लोग हैं उनको कितनी परवाह है अपनी। ये भी देखेंगे हम, ये भी देखेंगे हम। और मैं आपको ये सीडीए की हद तक बता दूं कि ये जो एहतजाज हम 5 को करने जा रहे हैं, इस एहतजाज को फिर हम अपनी डायरेक्टरेटों में भी लेके जाएंगे। ये बार बार नहीं होगा। हमने इसके बाद जो अगला एहतजाज होगा, साथ साथ कोर्ट केस भी चलेगा, साथ साथ एहतजाज भी होगा। इसके बाद जो अगला पड़ाव हमारा होगा वो हमारा नेवल हेडक्वार्टर होगा। ठीक है? उसकी इतला भी बाकायदा 5 तारीख को मैं पूरा शेड्यूल अनाउंस करूंगा एहतजाजों का। हमने एनवायरमेंट में भी करना है, हमने नेवल हेडक्वार्टर में करना है, हमने फायर ब्रिगेड में करना है, हमने चेयरमैन ऑफिस में करना है। ये इसलिए करना है कि हमने वर्कर को मोबिलाइज करना है, ताकि जब हम बड़ी कॉल दें डी चौक की, तो उस वक्त मजदूर आपके साथ जुड़ के तैयार खड़ा हुआ हो। तैयार हो? 5 तारीख को वर्कर निकालोगे? बस 10-12 ही हाथ खड़े हैं, बाकी थे। अंसर मलिक साहब सही बताओ, 5 को वर्कर निकालोगे? जो सुपरवाइजर, जो अफसर, जो इंचार्ज
اور جو بدमाش CDA کا 5 تاریخ کو ورکر کو روکے گا, یہ سمجھ لو کہ وہ تمہارے چولہے کا دشمن ہے, تمہارے ادارے کا دشمن ہے. اس بندے کا رگڑا نکالو. انشاءاللہ. جو آپ کو حاضری غیر حاضری, میں ذمہ دار ہوں. 5 تاریخ حاضری غیر حاضری ٹرانسفر تنخواہ اللہ ذمہ دار ہے, میں ذمہ دار ہوں, میں اس کا تحفظ کروں گا. آپ نے کھل کے 5 تاریخ کو یہاں پہ, اچھا آپ ٹائم کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ ٹائم کی پابندی بہت ضروری ہے. 10 بجے ہم نے یہاں پہ اکٹھے ہو جانا ہے. کتنے بجے؟ 10 بجے. پورے 10 بجے. 10 کا مطلب 10 ہے. 10:30 بجے ہم نے یہاں سے چل پڑنا ہے. ڈاکٹر صاحب 10:30 بجے معقول ٹائم ہے؟ آدھا گھنٹہ. 10:30 بجے ہم یہاں سے چل پڑیں گے. 10:30 کے بعد جو آئے گا سمجھ لو کہ اس کو وقت کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہوگا, کیونکہ یہاں سے وہاں جاتے ہوئے بھی ہمیں آدھا گھنٹہ چاہیے. 10:30 بجے ہم یہاں سے چل پڑیں گے. پیدل بھی ہوں گے, گاڑیاں بھی ہوں گی, ٹرک بھی ہوگا. منظم طریقے سے ہم یہاں سے جائیں گے. تیار ہو؟ پھر پوچھ رہا ہوں, تیار ہو؟ اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان ہو. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے, اپنے حفظ و امان میں رکھے. سینیٹیشن کے ملازمین بھرپور سائٹوں سے ورکر اٹھا کے لانا ہے. انوائرمنٹ عامر خان صاحب کی سرپرستی میں آپ سب نے, سفیر عباسی صاحب اس دن رزلٹ نکالنا ہے. فارسٹ کے لوگ نکالنے ہیں, پارکوں کے لوگ نکالنے ہیں. لہذا آپ سب سے میری اپیل ہے, فائر بریگیڈ کا سٹاف نکالنا ہے, انفورسمنٹ کا سٹاف نعیم عباسی صاحب بھرپور طریقے سے نکالنا ہے. لہذا اس دن کوئی رکنا نہیں چاہیے. منور بھائی, سرور سب کھڑے ہو, سب بیٹھے ہو یہاں پہ, سب مرکزی لوگ ہیں, روڈ کے, نیول کے. کفیل بھائی ورک کرنا ہے اس دن. پتہ لگے کہ جس طرح میرا بھائی جماعت اسلامی کے اندر ایک پوری کیمپین کو لیڈ کرتا ہے, 5 کو آپ نے اپنے چولہے کے تحفظ کے لیے ایک ایک بندے کو بولنا ہے. رئیس صاحب یہ کرنا پڑے گا ہمیں, تب جا کے کوئی ماحول بنے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. میں پھر شکر گزار ہوں اپنے بھائیوں کا, آج آپ نے ہمیں عزت بخشی. تمام مقررین جنہوں نے گفتگو کی ان کا شکر گزار ہوں. اور میرے بھائیوں بزرگوں, یہ قربانی کا وقت ہے. 5 تاریخ کو رضائی کو جفی نہیں مارنی, آنا ہے. آؤ گے؟ انشاءاللہ. اللہ